अस्सलाम वालेकुम, दिस इज आमिर कश्मीरी एंड यू आर वाचिंग यूट्यूब चैनल। क्या आपने कभी सुना कि कोई कौम रात को सोई और सुबह वो तनज़्ज़ुली की तरफ चली गई? क्या आपने कभी सुना कि कोई शख्स रात को बहुत तेजी से तरक्की कर रहा था और सुबह उसकी आंख खुली और वो तनज़्ज़ुली के दलदल में धंसता चला गया? क्या आपने कभी ऐसा सुना कि एक कौम जिसका तूती बोलती थी और जिसको सब मानते थे दुनिया में, सिर्फ पहर बदला, टाइम बदला, वक्त बदला और चंद लम्हों के अंदर वो कौम तनज़्ज़ुली की तरफ गई? ऐसा नहीं होता। आपने ऐसा कभी नहीं सुना होगा। किसी कौम को तरक्की से तनज़्ज़ुली या तनज़्ज़ुली से तरक्की की तरफ जाने के लिए एक खास टाइम पीरियड की जरूरत होती है, एक खास चैनल की जरूरत होती है जिसको अपनाते हुए कोई कौम या तरक्की करती है या वो तनज़्ज़ुली की तरफ जाती है। आजकल हमारी कौम को बहुत सारे प्रॉब्लम्स का सामना है, जिनमें एक मसला है काम चोरी, सुस्ती और काहली। हम एक चीज और अडॉप्ट कर चुके हैं। जाहिर है, जब किसी शख्स, किसी कौम, किसी फर्द, किसी ग्रोह या किसी जमात में काम चोरी आ जाती है, उसके अंदर जब वो अपना अपना काम जो है, हार्ड वर्क, उसको छोड़ के तो वो सुस्ती और काहली को अपना लेते हैं, तो फिर एक चीज और वो अपनाते हैं और उसे कहते हैं शॉर्टकट्स। हमारी कौम शॉर्टकट्स की दिलदादा हो चुकी है और हम लोग शॉर्टकट्स को अपनाते हैं और जिंदगी के हर मैदान में, हर मोड़ पे हम यही चाहते हैं कि हम शॉर्टकट्स के थ्रू बहुत बड़ा इनिशिएटिव या बहुत बड़ा गोल अचीव करें। तरक्की के लिए जरूरी है कि मेहनत करें और मेहनत बतदरीज हो, लेकिन हम बड़ा गोल अचीव करने के लिए शॉर्टकट्स को अपनाने लग जाते हैं। हाल ही में इस तरह की बहुत सारी मिसालें मैं आपके सामने रख सकता हूं, जिसमें सबसे पहले पीपीएससी के कुछ पेपर्स पिछले अरसे में लीक हुए और ये पूरा एक स्कैंडल बना और इसके ऊपर काफी बातचीत भी हुई और अब तक हो रही है। अब हुआ ये कि पीपीएससी के पेपर से पहले ही ये पेपर, जिस दिन पेपर होने थे उससे पहले 3 से 4 दिन पहले ही ये पेपर जो है वो लीक हो चुके थे। लीक आउट होने के बाद इन पेपर्स का पूरा एक स्कैंडल बना और उसके ऊपर अब तक बहस हुई। उसके बाद ये है कि जाहिर सी बात है, एक शख्स जिसने मेहनत की, एक शख्स जिसने पूरे साल तैयारी की, एक शख्स जिसने दिन रात एक किया सिर्फ इसलिए कि एक अच्छी जॉब मिल जाएगी, सिर्फ इसलिए कि मुकाबले के इम्तिहान में अपने आप को प्रूव करेगा कि मैं भी उन लोगों में आता हूं जो एक दूसरे से मुकाबला करके अपने आप को, अपना लोहा मनवा सकते हैं। वो शख्स अपनी जगह खड़ा रहा, लेकिन चंद लोग पैसे लगा के पेपर लीक आउट होने के बाद उन्हें अच्छी पोस्ट भी मिल गई और उनको वो पेपर में पास भी हो गए। इसी तरह से जब शॉर्टकट्स लेने के बाद आप किसी भी चैनल को, किसी भी चीज को, किसी भी आप किसी भी बिजनेस में जाते हैं, अगर आप जिंदगी के किसी भी मामले में जाते हैं शॉर्टकट्स लेने के बाद, तो उसके जो नताइज हैं वो मस्बत नताइज नहीं आते, वो नेगेटिव नताइज आपकी जिंदगी पे आते हैं। आप पुलिस को उठा के देख लीजिए, पुलिस के बड़े बड़े अफसरान, चाहे वो रिश्वत दे के आए हों, चाहे वो पेपर लीक आउट होने के बाद वो मुकाबले के इम्तिहान पास करके आए हों, चाहे वो किसी भी तरह से आए हों, लेकिन वो डिजर्व ना करते हों वो सीट, और अगर वो एलिजिबल ना हो उस सीट के लिए, जब वो कुर्सी पे बैठते हैं, जब उनके हाथ में पावर आती है, तो फिर वो पावर का नाजायज इस्तेमाल करते हैं। और फिर हमने बड़े बड़े पुलिस अफसरान को ऐसे ऐसे बयानात देते भी सुना जो कि सुन के इंसान की अकल दंग रह जाती है कि इसके पास इतना बड़ा ओहदा, इसने हमारी प्रोटेक्शन करनी है, ये पुलिस वाला होकर इस तरह के गैर जरूरी, गैर अखलाकी और गैर मयारी बयानात बाजी कर रहा है, आखिर क्यों? तो उसकी वजह सिर्फ यही होती है कि शॉर्टकट्स लिया होता है ऐसे लोगों ने प्रॉपर चैनल के थ्रू किसी चीज को अडॉप्ट नहीं किया होता। तो ये शॉर्टकट्स है। अब एक मजहबी रुझान अगर आप उठा के देख लें तो उसके अंदर भी हम लोग शॉर्टकट्स लेने की भरपूर कोशिश करते हैं। हमारी ये कोशिश होती है कि हम शॉर्टकट्स लेते हुए जन्नत हासिल कर लें, हम शॉर्टकट्स लेते हुए अल्लाह और उसके रसूल के जो प्यारे लोग होते हैं अपना नाम उस सफ में लिखवा लें। हम शॉर्टकट्स लेते हैं। आपने पिछले अरसे में एक वाकया सुना होगा, जो बैंक के सिक्योरिटी गार्ड ने बैंक मैनेजर को गोलियां मार दी और बाद में यह कहा कि इस शख्स ने ब्लेस्फेमी एक्ट किया है, यानी कि इसने गुस्ताखी रसूल किया और इस वजह से मैंने इसको गोलियों से भून दिया। और बाद में पता चला कि उस शख्स ने, बैंक मैनेजर ने, ऐसी कोई हरकत की ही नहीं थी। उसको गोली मारी गई सिर्फ इसलिए कि उस बैंक मैनेजर के साथ जिसने गोली मारी, वो जो बैंक का गार्ड था, उसने जाती इनाद और दुश्मनी की वजह से और जाती चपकलिश की वजह से उसको गोलियां मार के और उसके ऊपर लेबल लगा दिया कि ये शख्स जो है ये ब्लास्फेमी करता है। ऐसा होता इसलिए है कि हमें मिंबरों से एक आवाज सुनने को मिलती है, हमें मसाजिद के स्पीकर से एक आवाज सुनने को मिलती है, हमें उलमा इकराम जिन्हें हम दीन का करता धरता समझते हैं और हम समझते हैं कि ये लोग हमसे ज्यादा दीन जानते हैं, इसलिए ये हमें दीन के बारे में ज्यादा अच्छी तरह से समझाएंगे, तो हम लोग उनको फॉलो करते हैं और वहां से ये आवाजें आती हैं, इल्ला माशाल्लाह, वहां से ये आवाजें आती हैं
کہ جو شخص گستاخ رسول کو قتل کرے گا اس کے لیے بغیر حساب کتاب جنت ہے، اور کیوں نہ میں گستاخ رسول کو مار کے بغیر حساب کتاب جنت لے لوں؟ مجھے کیا ضرورت پڑ گئی کہ میں نمازیں پڑھنا شروع کر دوں؟ مجھے کیا ضرورت پڑ گئی کہ میں اطیع اللہ اور اطیع الرسول کے راستے پہ چلنا شروع کر دوں؟ مجھے کیا ضرورت ہے کہ میں اپنے آپ کو ایک پریکٹیکل مسلم بنانے کے بعد جنت حاصل کروں؟ جنت تو مجھے صرف ایک گستاخ رسول کو مارنے سے مل رہی ہے، تو کیوں نہ میں یہ والا کام کر لوں؟ اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں اس طرح کی ہیں جو ہم لوگوں نے ایز اے پریکٹیکل مسلم اور نان پریکٹیکل مسلم، ہم لوگوں نے ان چیزوں کو اپنے اعتقاد کا حصہ بنا لیا ہے۔ اتنی اسٹرانگلی وہ چیزیں ہمارے بہت سے واقعات، بہت سے احادیث اور بہت سے معاملات ایسے ہیں جو دین کے ساتھ منسلک ہو کے ہمارے اعتقاد میں اس طرح سے رچ بس گئے ہیں کہ ہم انہیں اپنے ایمان کا حصہ سمجھنے لگے ہیں۔ جیسے کہ آپ اکثر ایک میسج سنتے ہوں گے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ رمضان کی خبر جس شخص نے پہلے کسی شخص کو پہنچا دی تو میسج بھیجنے والے کو اور رمضان کی خبر پہلے دینے والے کے اوپر جنت واجب کر دی جائے گی۔ آپ اپنے آپ سے پوچھئے، اپنے آپ سے یہ سوال کیجئے کہ کیا جنت اتنا آسان ہے کہ ایک میسج کرو، رمضان کی خبر کسی کو دو، تمہیں جنت مل جائے گی؟ تو پھر کیا ضرورت ہے 5 نمازیں پڑھنے کی؟ پھر کیا ضرورت ہے 1 مہینے کے روزے رکھنے کی؟ پھر کیا ضرورت ہے حج کرنے کی، زکوٰۃ دینے کی؟ اور پھر کیا ضرورت ہے یہ آپ جو حقوق اللہ اور حقوق العباد ہیں ان کی پاسداری کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ صرف ایک میسج پہنچا دیں دوسرے تک کہ بھئی رمضان اس تاریخ کو ہے اور تمہیں جنت مل جائے گی۔ تو ہم لوگوں نے بغیر ریسرچ کے، بغیر کسی چیز کے بارے میں جانچے، بغیر کسی چیز کے بارے میں پرکھے، ہم ان چیزوں کو اپنے ایمان کا حصہ بنا چکے ہیں، جبکہ یہ میسیجز حقائق پہ مبنی نہیں ہیں۔ اس طرح کا میسج کہ تمہیں جنت مل جائے گی رمضان کی خبر دینے سے، یہ حدیث ہے ہی نہیں۔ اور پھر آپ دیکھیے ہمارے نعت خواں حضرات اور اس کے بعد ہمارے جو خطیب ہیں، علماء دین ہیں، جن کے پاس ممبر ہے، جن کے پاس مسجد ہے، جن کی لوگ سننے آتے ہیں، جن سے پوچھا جاتا ہے، جن کو ایک رسپیکٹ اور گلوری دی ہے ہم لوگوں نے، جن کو پرائیڈ ہے کہ یار ہمارے پاس لوگ آ رہے ہیں، ہم سے لوگ بات پوچھ رہے ہیں، ہم سے لوگ سیکھ رہے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں؟ اللہ ماشاءاللہ۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ نعت خواں کوئی آتا ہے، اس کو ہم لاکھوں روپے دیتے ہیں، صرف اس نے 15 سے 20 منٹ ایک نعت پڑھنی ہوتی ہے۔ وہ آتا ہے پورا ساؤنڈ سسٹم لے کے، اس کے اوپر اس نے نعت پڑھنی ہے، اور نعت کے دوران وہ کہے گا جن نے مدینے جانا ہے ایک ہاتھ چکو، جن نے صبح جانا ہے دویں چکو، جنہیں جنت جانا ہے وہ ایک ہاتھ چکو، جنہیں ہونے جنت جانا ہے دویں ہاتھ چکو۔ بھئی ایک ہاتھ اٹھا لینے سے انسان جنت میں چلا جاتا ہے؟ ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہہ دینے سے انسان جنت میں چلا جائے گا، حتیٰ کہ اس کا وضو ہی نہ ہو، بلا وضو تم لوگوں سے سبحان اللہ کہلوائی جا رہی ہو؟ یہ کس طرح کے مائنڈ سیٹ، کس طرح کا لاجک ہے جو ہمارے اوپر تھوپا جا رہا ہے یار؟ کوئی بات ایسی، کوئی چیز ایسی جو حقائق پہ مبنی ہو، جس کا حقیقت سے تعلق ہو، ہمیں وہ نہیں سکھایا جا رہا، وہ نہیں بتایا جائے گا۔ ہمیں مدینے جانے کے لیے دونوں ہاتھ اٹھائیں، اور صبح پہلی فلائٹ سے جانے کے لیے ایک ہاتھ اٹھائیں۔ جس نے ابھی جانا ہے وہ دونوں اٹھا لے، اور جس نے جنت میں جانا ہے سبحان اللہ کہہ دے، اونچی آواز، پیچھے والے کی آواز نہیں آ رہی۔ بھائی یہ کون سا طریقہ ہے؟ بھائی پیچھے والوں سے سبحان اللہ کہلوا بھی دو گے تم انہیں لالچ کیوں دے رہے ہو کہ سبحان اللہ کہنے سے تم جنت میں چلے جاؤ گے؟ ایک شخص وہ یہ سمجھے کہ بھائی ٹھیک ہے مولوی نے مفتی نے مجھے کہہ دیا کہ تم سبحان اللہ کہو جنت میں چلے جاؤ، اس بندے نے نمازیں نہیں پڑھنی، اس بندے نے اچھے کام نہیں کرنے، حقوق اللہ، حقوق العباد کا خیال نہیں رکھنا، اس نے ماں باپ کے ساتھ برا سلوک کرنا ہے، اس نے شراب پینا ہے، زنا کرنا ہے، چرسیں پینی ہے، جو برے کام وہ کر رہا ہے وہ کرتا جائے۔ ہم لوگ یہی کہتے ہیں جی کہ یہ انسان جو ہے اس نے دل میں یہ سوچ رکھا ہے کہ بھائی میں نے سبحان اللہ کہا ہوا ہے، میں نے وہ میسج جو ہے 11 لوگوں کو آگے سینڈ کیا ہوا ہے، مجھے جنت مل جائے گی۔ اس طرح نہیں ہوتا۔ یہ چیزیں وہ ہیں جن سے ہمیں باہر آنا چاہیے، ہمیں دیکھنا اور سننا چاہیے، ہمیں سمجھنا چاہیے۔ آخر میں اتنی گزارش ہے آپ سے، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ اللہ حافظ۔